बुदल में 15 साल रहा हूँ। ये बुदल की आवाम जो है ये बड़े दूर-दराज फार-फलांग एरिया के लोग जो हैं वो बड़े गरीब लोग हैं। यहाँ के लोग हमारी मंडी, पुंछ की तरह महाजन मज़दूरी बैरून रियासत में जाके मज़दूरी करते हैं, फिर अपने बाल-बच्चों का पेट पालते हैं। लेकिन बदकिस्मती की बात है कि इन 15 सालों में कुछ नया कुछ बदला नहीं है, कुछ तरक्की की तरफ कुछ नहीं किया गया। तो मैं समझूँगा कि ये हमारी इंतज़ामिया जो है वो बार-बार कहती है कि हम बहुत चेंजिंग करने वाले हैं, लेकिन ऐसा कुछ ना हुआ। यहाँ पर आप देखेंगे डाक बंगलों की हालत बुदल में, जिसका एक आज से 10-12 साल पहले एक हाल बनने लगा था, लेकिन अभी तक नामुकम्मल है। और भी काफ़ी चीज़ें हैं, लेकिन मेरा मकसद जो था, वो सिर्फ़ आज ये था कि एक तो लोगों से मुलाकात की जाए, और दूसरा लवर पंचायत की जो आवाम है, जो उनको अल्लाह ताला ने एक नेमत ही मैं समझूँगा कि सरपंच फ़ारूक इनकलाबी की शक्ल में जो इन लोगों को मैसर हुआ, ये काबिल फ़ख्र है। और मैं समझूँगा कि ये बहुत अच्छी बात है इन लोगों के लिए जब इनके व्यूज़ सुनता हूँ, क्योंकि यहाँ मेरे लोगों से बहुत राब्ते हैं और लोग हमेशा मुझे बहुत प्यार करते हैं। बहुत बड़ी बात और बहुत बड़ी मिसाल देकर मैं तमाम सरपंच साहिबान को ये बताता रहता हूँ कि हर एक फ़ारूक इनकलाबी क्यों नहीं बन सकता। इनकी पंचायत में ये है कि आप इनकी पंचायत में जब जाएँगे, तो इनके लोगों को नहीं पता होता कि पीएमएवाई मकान किसका है, किसका। ये खुद ही फ़ाइल बनाते हैं, खुद ही देते हैं, उनके अकाउंट में जब पैसा पड़ता है, तो ये जाके मकान बनाने में भी अपना रोल अदा करते हैं। कहने का मकसद ये है कि कमीशन के नाम पर जो लूट-घसूट है, जो रिश्वत का दूसरा नाम कमीशन रखा गया है, वो चीज़ इस लवर पंचायत में ख़त्म है। और यही मैं समझता हूँ कि ये एक तहरीक है फ़ारूक इनकलाबी। इनकी मिसाल मैं पुंछ अपने मंडी इलाके में, मेंढर में, सुरनकोट में अपने सरपंच साहिबान को, पंच साहिबान को, मुलाज़मों को दे रहा हूँ कि एक आदमी वो अगर बगैर कमीशन, बगैर रिश्वत के अपने इलाके की डेवलपमेंट करा सकता है, तो सब क्यों नहीं करा सकते। ये बहुत बड़ी बात है, ये बहुत बड़ी देखने की बात है। मैं तो बहैसियत एक सोशल वर्कर एक ऑर्गेनाइजेशन चला रहा हूँ, पीर पंजाल अवामी डेवलपमेंट फोरम, और मेरी ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से फ़ारूक इनकलाबी को बहुत-बहुत मुबारक। इनकी आवाम जो है वो इन पे खुश है, गरीब लोग खुश हैं, क्योंकि मैं समझता हूँ कि लवर केवर केवल जो है इसका आधा एरिया जो है वो दरिया के उस तरफ है, जो हमारे गुज्जर बकरवाल भाई हैं। मतलब वही लीडर होता है जिसके अंदर ना ज़ात है, ना पात है, ना इंसानियत है, सबको साथ लेके चलने वाला, उस लीडर की बड़ी कदर होती है। और ख़ास करके फ़ारूक इनकलाबी ने इस लवर केवल पंचायत में वो कर दी दरिया के उस तरफ है, जो हमारे गुज्जर बकरवाल भाई हैं। मतलब वही लीडर होता है जिसके अंदर ना ज़ात है, ना पात है, ना इंसानियत है, सबको साथ लेके चलने वाला, उस लीडर की बड़ी कदर होती है। और ख़ास करके फ़ारूक इनकलाबी ने इस लवर केवल पंचायत में वो कर दिखाया है, और आगे भी इनका जो मिशन है, मैं इसीलिए यहाँ पे आज केवल के मकाम पर आया था कि मैं अपनी ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से इनको अप्रिशिएट कर सकूँ और इनको मुबारक दे सकूँ। और मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला और करे कि ये तरक्की करे, और आम जितने भी हमारे सरपंच साहिबान या पंच साहिबान हैं, वो ज़रूर फ़ारूक इनकलाबी को देखा करें कि किस तरह से वो अपनी मुहिम में जुटे हुए, और किस तरह से नाराज़गी की बात नहीं है इसमें। ये ना कोई कहे कि फ़ारूक के काम की तारीफ़ हो रही है, फ़ारूक नाम की तारीफ़ नहीं हो रही है। फ़ारूक ने अच्छा काम किया, और बुद्दल के साथ नाइंसाफ़ी हमेशा रही है तहसील के मसले में, बाकी बाकी सारे बहुत सारे मसाइल हैं, बहुत दूर-दराज़ फार-फलांग एरिया है। तो मैं समझूँगा कि आने वाले वक़्त में भी इंशाअल्लाह मेरी ऑर्गेनाइजेशन पीर पंजाल अवामी डेवलपमेंट फोरम जो है वो वक्तन फ़वक्तन आवाज़ उठाएगी, और हम हमेशा जो है बुदल की आवाम के लिए, बुदल के लोगों के लिए काम करने में पहल रहेंगे। तो आज की यही मेरा, मैंने पहले ही कहा आपको, मैं अपने पुंछ में भी अक्सर लोगों को फ़ारूक इनकलाबी की मिसाल देता हूँ। फ़ारूक इनकलाबी की नहीं, फ़ारूक इनकलाबी की कारकर्दगी की। अगर रिश्वत, अगर ये कमीशन और रिश्वत, रिश्वत का नाम दूसरा कमीशन है, अगर ये ख़त्म एक पंचायत बुदल केवल में हो सकती है, तो बाकी पंचायतों में क्यों नहीं? डिपार्टमेंट कौन-सा इतना तंग करेगा? तो मैं समझूँगा काम करने वाला हो, जिसके अंदर हिम्मत हो, वो सब ये कमीशन, रिश्वत सब ख़त्म कर सकता है। उसका जज़्बा होना चाहिए काम करने का। ये मैं उन लोगों के लिए मैसेज दूँगा कि ये नहीं कि फ़ारूक इनकलाबी या मेरी कोई दुश्मनी करें कि वो नहीं खा रहा तो हमें ये करना चाहिए। मैं समझूँगा कि इस तरह से जियो। ये शख़्स, इसकी बैक हिस्ट्री मैं जानता हूँ, मैं यहाँ रहा हूँ। जिस तरह से गरीबी हालत में, परेशानी हालत में ये रहा है, और आज भी
کوئی اس کے پاس کوئی بہت بڑا بنگلہ نہیں ہے، کوئی بہت بڑی کوٹھی نہیں ہے، پھر بھی یہ لوگوں کے کام دن رات بغیر کسی لیے دیے کر رہا ہے دل سے۔ تو اللہ تعالیٰ اس عزت جیسی نعمت کیا ہے، ہر ایک غریب کے دل میں فاروق ہے یہاں پہ۔ تو کہنے کا مقصد ہے جب آپ کو عزت مل رہی ہے، میرا رب العالمین عزت سے نواز رہا ہے، تو اس سے بڑھ کے تو کوئی چیز نہیں ہو سکتی۔ یہ دولت، یہ پیسہ، یہ رشوت، یہ کمیشن، یہ سب کچھ ختم ہونے والا ہے۔ تو زندگی بھی اچھی گزر رہی ہے اس میرے بھائی کی، اور یہاں پہ لوگوں کے ساتھ جو لائزن ہے بہت ہے، اور سب سے بڑی بات ہے کہ لوگوں کو تکلیف پریشانیوں سے نجات دلائی، اور خاص کر کے دفتروں کے چکر کاٹنے سے مسائل ہر غریب کے گھر پہ فاروق انقلابی پہنچ جاتا ہے، تو ختم ہونے والا ہے۔ تو زندگی بھی اچھی گزر رہی ہے اس میرے بھائی کی، اور یہاں پہ لوگوں کے ساتھ جو لائزن ہے بہت ہے، اور سب سے بڑی بات ہے کہ لوگوں کو تکلیف پریشانیوں سے نجات دلائی، اور خاص کر کے دفتروں کے چکر کاٹنے سے مسائل ہر غریب کے گھر پہ فاروق انقلابی پہنچ جاتا ہے۔ تو لوگوں کا کہنا تھا بذریعہ فون، لوگ مجھے کہتے رہتے ہیں، پوری اس پنچایت کے لوگ، تو اکثر جب کال کرتے ہیں تو مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے۔ تو میں سمجھوں گا کہ ہمارے سب لوگ پنچایتوں کو اس طرح سے بنائیں جس طرح سے فاروق انقلابی بنا رہا ہے، جس طرح سے میں سمجھوں گا کہ اگر آپ کسی غریب کو رشوت اور کمیشن سے نجات دلا رہے ہو، اس کو اس کا حق دے رہے ہو، سب سے بڑا کام یہی ہے۔ تو اس کا کام ہونا چاہیے بغیر کسی لیے دیے، یہ بڑی بات ہے۔ میں پہلے بھی کہتا آیا ہوں، بدل کے اندر جو ہے ہاسپٹل جو ہے اس کے مجھے نہیں لگتا کہ یہاں اسپیشلسٹ ڈاکٹر ہیں۔ یہاں پر جو ہے ڈگری کالج کئی سالوں سے کام ہے، ابھی پورا مکمل وہ بھی نہیں ہوا۔ سب سے بڑی مثال آپ دیکھیں کہ یہاں پی ڈبلیو ڈی کا گیسٹ ہاؤس بننے جا رہا تھا، 2 کمروں پر یا 3 کمروں پر پہلے مشتمل ہے۔ 12-15 سالوں سے وہ عمارت اسی طرح کھڑی ہے، اس کو بھی مکمل نہیں کیا گیا۔ بدل کے ساتھ بہت ساری ناانصافیاں ہیں، تحصیل یہاں پہ نہیں ہے، تحصیل ہونی چاہیے تھی۔ یہاں کے لوگ پریشان حال ہیں، اور پہاڑی ایریا ہے یہاں سے کوٹرنکا جانے میں۔ تو جب آپ باقی جموں ایریا کو ڈیولپمنٹ کے راہ پر آپ اس وقت جو سرکار ہے وہ کر رہی ہے، تو اس علاقے کے ساتھ آج میں سمجھوں گا کہ 70 سالوں سے ستیلی ماں جیسا سلوک کیا جا رہا ہے، تو انصاف دیا جائے۔ ان لوگوں کو بھی جینے کا حق ہے۔ یہاں پر آپ دیکھیں گے بدل سمارٹ سار، میں خود گیا ہوں وہاں۔ سمارٹ سار اتنا خوبصورت ایریا ہے کہ آپ گلمرگ سے بھی، میں ہمیشہ کہتا آیا ہوں، سمارٹ سار اور ہمارا ایک پنچ میں جبی توتی، گلمرگ سے بھی بہترین ہے اگر اس کو سجایا جائے، اس کو وہاں پر روڈ پہنچائی جائے، وہاں پہ آپ فیسلٹیز دیں ٹورزم کے حوالے سے، تو اتنا بہترین، لیکن کچھ نہیں ہوا۔ کہتے تھے روڈ نکلے گی، وہاں پر ہم نے سروے کیا، ابھی تک اس کا بھی کوئی مکمل نہیں ہے۔ یہاں سے شوپیاں بالکل 60-70 کلومیٹر ہے، لیکن بدقسمتی سے ابھی تک سرکار نے کوئی بھی بدل کی طرف دھیان نہیں دیا۔ صرف یہاں پہ پبلک دربار ہوتے ہیں، پبلک کے ساتھ باتیں ہوتی ہیں، اور عام غریب کا جو کام ہونا چاہیے، یہاں پہ جو ترقی ہونی چاہیے وہ نہیں ہو پا رہی ہے۔ یہ بدقسمتی کی بات ہے۔ تو میں انتظامیہ سے، میں ڈپٹی کمشنر راجوری سے بھی ملاقات کروں گا، اور ایل جی انتظامیہ سے گزارش کروں گا کہ بدل کی طرف خاص دھیان دیا جائے۔ بدل بہت اچھے لوگ، غریب ضرور ہیں، مزدوری کرتے ہیں بیرون ریاست میں، ان لوگوں کی طرف جو ہے دھیان دینے کی ضرورت ہے، اور اس علاقے کو ڈیولپمنٹ کرانے کی ضرورت ہے، ٹورزم میپ پہ لانے کی ضرورت ہے، تاکہ یہاں کے مزدور بیرون ریاست نہ جائیں، بلکہ ان کا روزی روٹی کمانے کا یہاں ذریعہ پیدا ہو۔